बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाह साहब, जिसने बोई कपास बस्ती में, आगे आप मुकम्मल कर दें। ये मलिक साहब, ये उस वक्त का वाकया है जब कपास पे शदीद बहरान था और कुछ अल्लाह की मर्जी, कुछ हुक्मरानों की मर्जी, कुछ पाकिस्तान के ताकतवर लोगों की मर्जी, बहरान से किसान कभी निकला ही नहीं। कपास का बहरान, गन्ने का बहरान, खाद का बहरान, डीजल का बहरान, अब गंदम का बड़ा वसी बहरान। तो ये कुछ यूं था, जिसने बोई कपास बस्ती में, जिसने बोई कपास बस्ती में, फिरता है बेलिबास बस्ती में। तो ये दर्दमंद शेर था। ये इस चीज का इजहार करता था कि जो फर्द मुआशरे के लिए मेहनत मुशक्कत से लोगों के तन ढांपने के लिए कपास उगाता है, हम उसे उतना मुआवजा भी नहीं देते कि वो अपना तन ढांपे। फ्रेंड्स, प्रोग्राम 30 मिनट में आज हमारी मेहमान शख्सियत है, सियासी शख्सियत है, पुराने सियासी वर्कर हैं। यूनियन कौंसिल जमन शाह के नाज़िम मुंतखब हुए, चेयरमैन मुंतखब हुए, ताजर रहनुमा है, फन पहलवानी से भी दिलचस्पी रखते हैं, बला के मुकर्रर हैं, शेर सुनने के बेहतरीन शायर हैं, बैतबाजी में भी हिस्सा लिया, तालीमी मैदान में भी नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा कर चुके हैं। लैया से जो लोग जानते हैं उनके लिए हमारे मेहमान की शख्सियत मोहताज तारुफ ना है। जो लैया से बाहर हमारे करम फरमा रहते हैं उनके लिए मैं थोड़ा सा बताता चलूं कि आज के हमारे मेहमान हैं सैयद इफ्तिखार हुसैन शाह गिलानी साहब। आप जमन शाह से ताल्लुक़ रखते हैं और बागो बहार शख्सियत है। शाह साहब, रेल जाने या जेल जाने का इत्तफाक कभी हुआ? रेल जाने का इत्तेफाक अक्सर हुआ। ट्रैवलिंग का शौक था, अब भी बाकी है, हाइकिंग का, अपने महदूद वसाइल में। अल्लाह के करम से कोई 20-22 पर्चे अपनी सियासी जिद्दोजहद में तमगों की तरह हमने सीने पे सजाए हुए हैं। वो जो लोग कहते हैं ना, बहुत देख चुके, बाकी देखने की हवस है, जी अब भी नहीं भरा। ना तो पर्चों से डर लगता है, ना जेल से डर लगता है। अगर आदमी अखलाकियात पर खड़ा हो, किसी नजरिए पर खड़ा हो, अगर किसी भी बात की मोहब्बत में खड़ा है और ये समझता है कि मैं हक पर हूं, तो मेरे ख्याल में नजरियात के लिए, गुड फेथ के लिए, गुड्स डिलीवर करने के लिए, अपने आप को प्रूव करने के लिए स्टैंडिंग बहुत जरूरी है। कहते हैं लक ऑलवेज फेवर द ब्रीव। जब किस्मत बहादुरों का साथ देती है तो यकीनन जेल जाने से भी नहीं डरना चाहिए। मुझे जेल जाने का इत्तेफाक नहीं हुआ। पर्चों में अक्सर, चूंकि वो सियासी पर्चों की बुनियाद झूठ पर मबनी होती है, तो वो आप जैसे मेहरबान दोस्त अकारिब हमारी मदद करते हैं, अल्लाह भी हमारे शामिल हाल होता है, तो वो उससे बच जाते हैं। बहरहाल इत्तेफाक नहीं हुआ, खौफ नहीं है। शाह साहब, एक सादा सा और मासूमाना सा सवाल है कि हमारे यहाँ सियासी कारकुन जेल और रेल उसके लिए कोई नई बात नहीं है, उसे वो तमगा समझता है। जब बड़े सगीर के बंटवारे की बात हो रही थी और उसकी तहरीक चल रही थी और जनाह साहब उस तहरीक की क़यादत फरमा रहे थे, अंग्रेज सरकार ने उनके खिलाफ ना कोई एफआईआर काटी, तो जेल जाने का क्या तस्वर है? मेरे भाई मलिक साहब, मैं आपके तवस्सुत से, आपके यूट्यूब चैनल के तवस्सुत से, तारीख जानने वालों से बड़े शौक से ये बात अर्ज करूंगा। तारीख जानने के मुश्ताक लोगों से भी मैं ये बात अर्ज करूंगा
کہ قائد اعظم محمد علی جناح بڑے پائے کے لیڈر تھے جی اس وقت. اس تناظر میں ان کے مد مقابل موہن داس کرم چند گاندھی، جواہر لال نہرو، اس قبیل کے لوگ تھے. عطا اللہ شاہ بخاری، مولانا فرید الدین بھاشانی، اے کے فضل حق، بنگال کے اکابرین ان کے ہم رکاب تھے. میرے بھائی، آپ کے تمام ناظرین کے لیے میں بات عرض کرتا چلوں. قائد اعظم محمد علی جناح قانونی آدمی تھے. انہوں نے اپنی زندگی میں کبھی بھی قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لیا. وہ وائلیشن آف رولز کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے تھے. وہ ایک سیلف ڈسپلنڈ آدمی تھے. جی اتنے بڑے آدمی تھے کہ انہوں نے نہ صرف سب کانٹیننٹ میں بلکہ دنیا میں جغرافیہ تبدیل کیا، تاریخ، ہسٹری اور کلچر تبدیل کیا. وہ ان لوگوں میں شامل ہیں جنہوں نے دنیا میں اپنا وجود چھوڑا، لوگوں کے لیے مشعل راہ بنے. ان کا تو کوئی ثانی ہی نہیں تھا. مگر ہمارے ہاں کا جو سیاسی کارکن ہے، سیاسی رہنما ہے، وہ تو افتخار سمجھتا ہے کہ اس پہ پرچہ ہو، توڑ پھوڑ کرے، احتجاج، انقلاب، آوے آوے جاوے جاوے. اس کا تو تھوڑا امتیاز یہ ہے. ملک صاحب، جو سیاست میں جبر داخل ہوا، جبریہ جو انداز تھا، وہ لیاقت علی خان کی شہادت کے بعد جو لوگ یہاں آئے، ان میں جو لوگ تھے، کچھ ہمارے خطے سے بھی تھے، سکندر مرزا تھے، اور بھی لوگ تھے. ان لوگوں نے پھر ایوب خان آ گیا. ان لوگوں نے ڈکٹیٹرشپ کے ذریعے یہاں پر جبریہ نظام قائم کیا. بدقسمتی سے اس جبری نظام کے سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے سیاسی کارکن جو جد و جہد کرتا تھا، وہ اسے سیاسی جد و جہد قرار نہیں دیتے تھے. جی وہ اسے ذاتیات اور شخصیات پر لیتے تھے. تو وہ ریاست کی ساری طاقت سیاسی نظریات کو دبانے کے لیے طاقتور. اور اس میں آپ یاد رکھیں کہ دو لوگوں کا سب سے غلط کردار تھا. ایک جو فیوڈل لارڈ تھا، جس نے جاگیرداری اور دولت کی طاقت سے سیاست میں داخل ہوا. ایک ڈکٹیٹر تھا، خواہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے آیا، خواہ وہ کسی بیرونی طاقت کے زور سے آیا. اس کا ہماری زمین سے، وہ زمین کا آدمی نہیں تھا، وہ زمین زیادہ نہیں تھا، وہ آسمان زیادہ تھا، وہ آسمان سے آیا ہوا. پیراشوٹر تھا. تو جو پیراشوٹر تھا، جو پیراٹروپر تھا، جو سازشی دروازوں سے آیا، محلاتی سازشوں سے آیا، وہ سچ سن نہیں سکتا تھا. وہ جیسے کہ ہمارے زمانے طالب علم میں کہا جاتا تھا، دبا سکتے ہو تو سدا دبا دو، دبا سکتے ہو تو دبا سکتے ہو تو سدا دبا دو، جی بجھا سکتے ہو تو دیا بجھا دو. واہ واہ دیا بجھے گا تو سحر ہوگی، سدا دبے گی تو حشر ہوگا. واہ تو واہ واہ. وہ جو تھا آج بھی. اور پھر بدقسمتی سے 85 کے بعد یہاں جب غیر جماعت الیکشن ہوا تو اس میں ریلیجس ایلیمنٹ آؤٹ ہوا، جو سنجیدہ سیاست ختم ہوئی، سرمایہ کار آ گیا، فیوڈل لارڈ سرمایہ کار، اور اس نے جو ہے بزنس مین نے، اور خاص طور پر اسٹیبلشمنٹ نے ایک بلاک بنا لیا. عام آدمی کو انہوں نے سیاست کا راستہ بند کر دیا. اس کے لیے یہ شجر ممنوعہ ٹھہرا. مگر شاہ صاحب، میں دیکھتا ہوں کہ لہیا میں پیپلز پارٹی نے، مسلم لیگ نے، پی ٹی آئی نے، تینوں بڑی جماعتوں نے اپنے کارکنان کو ڈسٹرکٹ پریزیڈنسی سے نوازا. اس کے بعد اپنے کارکنان کو، اور اس کے بعد وہ مجبور ہو گئے رجوع کرنے پہ. کیا ہمارا کارکن صرف نعرے مارنے کی حد تک اس میں اہلیت پائی جاتی ہے؟ وہ لیڈ کرنے کی صلاحیت سے محروم ہے؟ اب جو لوگ سیاست کو سمجھتے ہیں، سیاست پہ بات کرنے کی اہلیت رکھتے ہیں، لوگوں کے مسائل کو جانتے ہیں. ہم نے بڑے بڑے پیپلز پارٹی نے مجید بھٹا جیسا، عبدالرحمان مانی جیسا سیاسی کارکن پیدا کیا. جی مسلم لیگ نے عابد علوی جیسا سیاسی کارکن پیدا کیا، بشارت رنداوا جیسا سیاسی کارکن پیدا کیا. ابھی میں حال کی مثال دیتا ہوں، بابر خان کھتران تھا، یاسر عرفات تھا. انہوں نے پی ٹی آئی کے لیے بہت کام کیا. جی
ایک ان تک ورکر تھا ان کے پاس ملک ہاشم سعود، اس نے بھی کام کیا، لیکن جب ٹکٹ دینے کی بات آتی ہے تو یہاں سے لسٹیں جاتی ہیں ملک صاحب، جو اسٹیبلشمنٹ بھیجتی ہے، طاقتور مافیا بھیجتا ہے، ان لوگوں نے اپنے بیٹوں کے لیے سیٹیں ریزرو رکھی ہیں۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم موروثی سیاست نہیں کریں گے اور موروثی سیاستدانوں کو نہیں آنے دیں گے، ان لوگوں نے انہیں ٹکٹ دیا ہے جو لوگ 4 دفعہ پارٹیاں بدل چکے ہیں، اب ان کی تیسری نسل یہاں ضلع لیا میں سیاست میں داخل ہے، اور وہ بھی ہمیں بھاشن دیتے ہیں کہ موروثی سیاست نہیں ہوگی۔ واہ حیرتا ہے، یہ عجیب بات ہے کہ جہاں تک سیاسی کارکن کی بات ہے تو یہاں سیاسی کارکن کی بجائے ٹھیکیدار، ٹھوکیدار، سرمایہ کار، فیسیلیٹیٹر، خوش آمدی، وہ اب سیاست میں ایسا ہو گیا ہے، کان بھرنا سیکھ لے نمبر بنانا سیکھ لے، کان بھرنا سیکھ لے نمبر بنانا سیکھ لے، گر دنیا میں رہنا ہے رسم زمانہ سیکھ لے، زوجہ افسر کے حسن بے نمک کی داد دے، یعنی حبشن کو کلو پترا بنانا سیکھ لے، قبل خوردن کچا پکا دیکھ لینا چاہیے، تربوز میں ٹاکی لگانا سیکھ لے۔ یہ ٹاکی لگانا اور رسم زمانہ یہ سیکھنے کی جو بات آپ فرما رہے ہیں، ہمیں افتخار حسین شاہ گیلانی صاحب میں یہ چیز نظر آتی ہے؟ دیکھیں سمجھ بھی آتی ہے، طریقہ واردات بھی پتا ہے، مواقع بھی کبھی کبھی میسر آ جاتے ہیں، کہیں نہ کہیں ہیزیٹیشن ہے، کیونکہ ہمارا بیک گراؤنڈ ایک مذہبی خاندانوں سے ہے، اس میں ایک مخصوص تربیت ہوتی ہے مشرق کے مذہبی خاندانوں میں، پھر دیہات سے ہے، لوور مڈل کلاس سے ہے، ورکنگ کلاس سے ہے، تو ہمارے اندر ایک فطری جھجک ہوتی ہے، ہم چاہے نیک ہوں یا نہ ہوں، اللہ سے ڈریں یا نہ ڈریں، اپنے معاشرے سے، اپنے بزرگوں سے، اپنے دوستوں سے ضرور ڈرتے ہیں، ورنہ اپنی بیویوں سے ڈرتے ہیں۔ تو پھر ہم جیسے لوگ جو ہوتے ہیں نا، وہ بیچارے ان مواقع کو اویل نہیں کر سکتے۔ اب اس کے مقابلے میں جو لوگ فیوڈلزم سے آتے ہیں، کیپٹلزم سے آتے ہیں، سرمایہ کاری سے آتے ہیں، سٹاک سے آتے ہیں، وہ ان کے لیے کھلا ہے، جو کر لیں وہ کر لیں۔ اچھا، افتخار گیلانی صاحب کو ترقی کرنے کا موقع نہیں ملا یا پسند نہیں؟ مجھے موقع بھی بہت ملا، مجھے پسند بھی بہت ہے، میں جتنے وسائل رکھتا ہوں اللہ کا میں بہت شکر گزار ہوں، اور ان لوگوں کا بھی شکر گزار ہوں کہ میں ایک موٹر سائیکل پہ بیٹھ کے جب بھی الیکشن لڑتا ہوں، مجھے اس وقت بڑی خوشی ہوئی جب میں یونین کونسل جکھڑ میں الیکشن لڑا، تو میرا وہ نیا حلقہ تھا، جو لوگوں کا وارم ویلکم تھا، کم از کم لوگوں کا جو پازیٹیو ریسپانس تھا وہ مجھے تھکنے نہیں دیتا تھا۔ میں نے کئی دفعہ دیکھا ہے، اب جہاں رکاوٹ ہے نا ملک صاحب، پنجاب میں اور خاص طور سے ایگرو بیس سوسائٹی میں، آپ اللہ پہ یقین رکھیں، تقوی، پرہیزگاری، محنت، لگن، علم، فضل، وہ اب کاؤنٹ نہیں ہو رہا، اگر کاؤنٹ ہو رہا ہے تو درہم و دینار ہو رہا ہے۔ شاید ہم لوگ جو ہے نا درہم و دینار کے بازار میں پیچھے رہ گئے، کل گرم بازار ہے تاجراں دا، بندے چنگے چنگے لوڑ تو مک گئے، کچھ شوق تو ون نیلام ہوئے، کچھ رزق دی تھوڑ تو وک گئے، بلو بلی دا جوڑ وکائی نا، کئی جوڑ کجوڑ تو وک گئے، سانو مفت کسے نہ پسند کیتا، کئی لوگ کروڑ تو وک گئے، کروڑ تو وک گئے اور بہت سارے وک گئے۔ ہاں انشاءاللہ۔ شاہ صاحب، لیا کے عوام لیا ڈویژن کے حق میں بڑی بات کرتے ہیں، بڑی خواہش کرتے ہیں، مگر لیا کے عوامی نمائندے، لیا کی اشرافیہ، ان کی زبانوں پہ پٹی ہے، ان کے لب سلے ہوئے ہیں۔ اشرافیہ جو ہوتی ہے وہ کبھی بھی عوام کی نمائندہ نہیں ہوتی، یہ آج یاد رکھ لیں، لکھ کر رکھ لیں۔ جو لوگ سپیشل لوگ ہیں ان کا کامن پیپل کے ساتھ تعلق نہیں ہوتا۔ میرے خیال میں ہمیں بھی اب اس چیز کو مان لینا چاہیے، جیسے برطانیہ کا آئین کہتا ہے ہاؤس آف کامنز اینڈ ہاؤس آف لارڈز، بھی ایک ایوان تو ہو گیا عام لوگوں کا، ایک ہو گیا لارڈز کا۔ اب ہماری تفریق بالکل علیحدہ ہو چکی ہے۔ یہ لیا ڈویژن اشرافیہ کا موضوع نہیں ہے، ان کا مطمع نظر نہیں ہے، انہیں اس سے کوئی تکلیف نہیں ہے۔ جو ہم لوگ بات کرتے ہیں یہاں، جو نچلے طبقے کے لوگ، مزدور، دانشور، خاص طور پر سرائکی شاعر جو مزاحمت کی شاعری کرتے ہیں، مزاحم کی ادب کی بات کرتے ہیں، قلم کتاب کے لوگ ہیں، بڑے محدود چند لوگ ہیں، وہ کم ہوتے جا رہے ہیں۔
وہ یہ بات کرتے ہیں اشرافیہ کا یہ موضوع نہیں ہے. آج میری بات یاد رکھ لیں, اگر لیا ڈویژن کبھی بنا ہاں جی وہ انتظامی بنیادوں پر بنے گا, نہ تو ہم لیا میں کوئی ایسی طاقتور کرزمیٹک پرسنالٹی رکھتے ہیں, نہ کسی کا اتنا سیاسی ویٹیج ہے کہ جو اپنے سیاسی ویٹیج کو کیش کرا کر لیا ڈویژن میں بدل دے. ہم ایسے نابغیر روزگار آدمی سے محروم ہیں. محروم ہے. یہاں جو لوگ ہیں وہ ان کے اتنے قد نہیں ہیں جتنے وہ بتاتے ہیں. صحیح بات ہے. وہ ان کی اتنی قد و قامت نہیں ہے جو لوگ بتاتے ہیں. مگر عوام تو ہر مرتبہ پھر اس سحر میں مبتلا ہو جاتی ہے. دیکھیں میرے بھائی, جہاں اتنا سرمایہ ملوث ہوگا, جہاں جھوٹ کا اتنا, فریب کا اتنا, 20 گاڑیوں پر کمپین چل رہی ہوگی, 10 کروڑ کی گاڑیاں میدان میں ہوں گی, تو رزق حلال عقل حلال کمانے والا وہاں کہاں کھڑا ہوگا؟ جو دکھے گا وہ بکے گا. خاص طور پر جو زرعی سوسائٹی ہوتی ہے جی اس میں آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ کہیں سے کوئی نچلے طبقے. وہ ایک وقت تھا جب معراج خالد آ گئے, وہ ایک وقت تھا جب حنیف رامے آ گئے. کیا کہتے ہیں ملک صاحب, یہ المیہ تو پوری دنیا میں ہے. جو مدر لینگویج ہیں, جس میں ماں اپنے بچے کو لوری دیتی ہے, جس میں سین سے اٹھنے والی آوازوں سے بچہ مانوس ہوتا ہے, جی اس میں اس کی ماں کی ممتا اور باپ کی شفقت کا سایہ ہوتا ہے, وہ اپنے ارد گرد سراؤنڈنگ سے سیکھتا ہے. اب اسے اس زبان میں اس کے لیے آگے کچھ بھی نہیں, کچھ رکھا ہی نہیں ہے. تو لا محالہ اب دنیا میں ساری دنیا جو ہے نا چینی زبان سیکھ رہی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ لوگوں کو چین کا جو ہے نا ایک بڑا مستقبل دکھائی دے رہا ہے. لوگ انگلش سیکھ رہے ہیں, اس لیے سیکھ رہے ہیں کہ کہیں یورپ میں وہ روٹی کے قابل ہو جائیں. جو مدر لینگویجز ہیں, جو مادری زبانیں ہیں, معذرت کے ساتھ چونکہ ان سے روٹی نہیں بنتی, تو روٹی تو کسی طور کھما کھائے مسندر, تو مجبوری کا لیا میں شعر و سخن کی جو دنیا ہے اس کی کچھ مختصر یادیں اگر یاد ہوں تو ہمارے دوستوں سے شیئر کیجیے. میرے بہت بڑا تعلق رہا. راتوں کو بیٹھنا ہوتا تھا نسیم لیا سے, ڈاکٹر خیال امروی سے. یہ بڑے لوگ تھے, بہت بڑے لوگ تھے. اس کے علاوہ یہاں جو مقامی لیا میں جو ہماری شاعری تھی نا, وہ بنیادی طور پر جبر کے خلاف تھی. آج یہ یاد رکھیں, جہاں جبر ہوگا وہاں مزاحمتی ادب ضرور ہوگا. مزاحمتی ادب کے لیے جبر کا ہونا سوسائٹی میں لازم ضروری ہے. جب وہ جبر کا دور ہوگا تو مزاحمتی ادب بھی ہوگا. یہاں سے بڑے اچھے سرائکی شاعر پیدا ہوئے, بڑے نامور سرائکی شاعر پیدا ہوئے. ایک بڑا نام تھا امام بخش منصور ہیں, آج کے نوجوان نسل میں شاکر کاشف ہیں, جو ہے نا بڑے بڑے نام ہیں یہاں پر سرائکی شاعری کے جو مزاحمتی ادب سے تعلق رکھتے ہیں. تو میں بہت سے کرم فرماؤں کے نام لوں گا تو وہ وقت بڑا محدود ہوگا. ہماری بڑی زرخیز زمین تھی, بڑی زرخیز زمین تھی. تو مجھے آپ کی وہ یاد سے جو ہے نا یاد آیا, مصطفیٰ خادم اور بشیر غمخار ہمارے اس عہد کے بڑے شاعر ہیں. تو مصطفیٰ بشیر غمخار نے کہا تھا, راہ وچ دولت بہو پئی ہے, سر نودا ہا میں میلی نہیں. راہ وچ دولت بہو پئی ہے, سر نودا ہا میں میلی نہیں. کیا بات, میرے یار ضمیر بھی کوئی شے ہے, ہر شخص کراڑ دا بیلی نہیں. کیا بات. تو یہ تو اب جو ہے نا, آپ جب ادب کی بات کرتے ہیں تو ادب کے لیے ماحول ہی نہیں رہا. لوگ علمی بات سننے پر آمادہ نہیں ہے. گالم گلوچ کا دور ہے, ٹالرنس ختم ہو گئی. شاہ صاحب, ہمارے کسان نے کھاد بلیک میں خریدی, مہنگا ڈیزل خریدا, مہنگی پیسٹی سائڈ خریدی, گندم کاشت کی, فصل تیار ہوئی, اب خریدنے والا کوئی نہیں ہے. حکومت نہیں خرید رہی, مڈل مین مرضی کے پیسے وصول کر رہا ہے. ملک صاحب, علامہ اقبال نے بہت پہلے کہہ دیا تھا, اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جگا دو, کاخ عمرا کے درو دیوار ہلا دو, جس کھیت سے دہقاں کو میسر نہ ہو روزی, اس کھیت کے ہر خوشہ گندم کو جلا دو. علامہ اقبال کہتے کہتے چلے گئے. اب یہ ظلم دیکھیں, میرے پاس کچھ اعداد و شمار ہے. ہم نے پچھلے سال ڈسٹرکٹ لیا میں
6,50,000 एकड़ गंदम बोई। इस दफा इस दफा हमने 6,70,000 एकड़ पर गंदम काटी जी 680 पे 670 680 आज मैंने इसे जी किया। हाँ जी तो 15 सेंटर है हमारे पास पास्को के जो तहसील लिया में परचेज करते हैं। आप यकीन करें इस वक्त तक आपने 1 किलो गंदम कहीं परचेज नहीं की। मेरे नहीं पास सर फूड के भी आदाद शुमार है, उन्होंने भी नहीं की, इन्होंने भी नहीं की। जी पता नहीं इन्हें नींद कैसे आती है, ये इतना जुल्म कैसे कर सकते हैं, ये इतना जुल्म लोगों को क्यों उनके बच्चों को भूख तकसीम कर रहे हैं। मलिक साहब मैं देहात का आदमी हूँ, गंदम बोता हूँ, गंदम उगाता हूँ, गंदम काटता हूँ। जी अल्लाह पे यकीन करें आज का रेट 7200 से 7500 रुपए तक है और वो अभी तक सिर्फ 15 से 20% जो है ना क्रॉप मार्केट में आई है। 80% से ज्यादा क्रॉप जो है ना खेत में है। अल्लाह पे यकीन करें मुझे याद है 2022 में मैंने खाद 10,550 रुपए पे खरीद की थी, मेरे पास रसीदें पड़ी हैं। जी मैंने 2450 रुपए में यूरिया खरीद की थी। इस दफा 14,000 रुपए पे 5 अप्रैल 2023 को मैंने 14,000 रुपए पे डीएपी खरीद की है। 5500 से 5700 रुपए तक मैंने यूरिया ली है, लाइनों पे लगकर चोरी लोगों की मिन्नतें करके ली है। दुनिया का कोई आप मेरे सामने आदमी बिठा दें जो ये साबित कर सके कि इस रेट पर जो है ना गंदम बिक सकती है। ये आज मैं आपको एक बात बताऊं, आपकी वसातत से ये बात दूर तक जाएगी। इस वक्त मार्केट से गंदम लेकर फूड सेंटर तक बेचने के लिए एक ट्राली का मुनाफा 2,20,000 रुपए है। अल्लाह जानता है, जिस अल्लाह के कब्जा में मेरी जान है, अल्लाह की इज्जत की कसम, ये डकैती है, ये कारोबार नहीं है, ये तिजारत नहीं है, ये डकैती है। 2,20,000 रुपए 9750 रुपए गवर्नमेंट परचेज कर रही है मार्केट में। ये तो आप हिम्मत नहीं कर रहे, वरना आप 10 राज भुगतान है तो आपकी नस्लें सुधर जाएंगी। और मैं आपको आज बता दूं, ताकतवर लोग, ताकतवर माफिया ये गंदम गरीब किसान से लेकर उसका खून निचोड़कर गवर्नमेंट को बेचेगा। एक ट्राली का नफा 2,10,000 रुपए है। कोई पास्को का अफसर आपका फोन नहीं उठा रहा। मैंने आज डीजीएम को कॉल किया, उनके दफ्तर में प्रोजेक्ट मैनेजर को कॉल किया, किसी ने नहीं उठाई। कोई आदमी मुझे ये बताने के लिए तैयार नहीं है कि हमारा कितना टारगेट है। अभी आज फैसला हुआ है मेरे ख्याल में 3-4 बजे मर्सी गवर्नमेंट ने जो पास्को का नोटिस लिया है। मियां शहबाज शरीफ सऊदी अरब के दौरे पर चले गए हैं। उन्होंने कहा है कि 14 लाख टन हमने पास्को ने गंदम खरीदनी थी, उसे फौरी तौर पर 18 लाख कर दिया है। अगर आपके तवज्जुह से कहीं आवाज जा रही है, जो लोग हालांकि वो उस 4 लाख टन जो है वो 40 लाख बोरी बनती है। सही बात। और यार उसमें से कोई 2, 3, 4 लाख लिया के लिए ले लें। हम देखें जनूबी पंजाब में हमारे पास तो है ही गंदम और कपास या गंदम कमाद, बिल्कुल ऐसे। अगर आप उसे मुसलसल लूटेंगे तो हम कहां जाएंगे। ये इससे बड़ा जुल्म हो ही नहीं सकता। गरीब किसान को लूटा जा रहा है, वो उसके रिस्क पर डाका मारा जा रहा है। अगर हमारा किसान जो है परेशान हाल हो गया और वो मायूस हो गया तो अल्टीमेटली इसका नुकसान तो कौमी मईशत को होगा। जो कौमी मईशत पे बात करने वाले हैं ये मांग के खा लेंगे, ये IMF का डॉलर मांग लेंगे, ये कुछ बेच देंगे, कुछ गिरवी रख देंगे, कुछ प्राइवेटाइजेशन कर देंगे। वो तो खुशबू बन के हवाओं में बिखर जाएगा जी। वो तो खुशबू बन के हवाओं में बिखर जाएगा। मसला फूल का है, वो किधर जाएगा, हमारा किसान किधर जाएगा, हम कहां जाएंगे। हमें फिर भी गंदम बोनी है। शाह साहब हमारे जिले को किसी की नजर नहीं लाते। पुरअमन जिला था, अमन चैन शांति थी। आजकल कारोबार करना, पैदल चलना, सवार होना मुश्किल होता जा रहा है। आपके जिला को नजर नहीं लगी, आपके पूरे मुल्क को नजर लगी जी। इसमें कहते हैं कि जब हुक्मरान बेईमान होता है ना, जब हुक्मरान खराब होता है तो उसके असरात पूरे मैं हैरान हूं। आज सूबाई वजीर खुराक मलिक बिलाल यासीन साहब फरमा रहे थे कि ये गंदम खरीदने का बेहतर वक्त नहीं है। कोई अल्लाह के बंदे, खुदा तुझे हिदायत दे, खुदा तुझे और बड़ा रुतबा दे, तुझे इतना पता नहीं लगता अगर अब भी वक्त नहीं है तो कब वक्त आएगा। जब उस वक्त आएगा जब ये गंदम लूट ली जाएगी। मॉइस्चर है इसमें, ये है इसमें, वो है। वो खुदा के बंदे अगर आज भी आप गंदम नहीं खरीदेंगे तो कब खरीदेंगे। वो वक्त कब आएगा, वो वक्त कब आएगा। शाह जी सकून शमो अतलस कम ख्वाब में बुनवाए हुए
जा बजा बिकते हुए कूचो बाजार में जिस्म, खाक में लिथड़े हुए खून में नहलाए हुए जिस्म निकले हुए अमराज के तन्नूरों से, पीप बहती हुई गलते हुए नासूरों से, अब भी दिलकश है तेरा हुस्न मगर क्या कीजिए, और खरीदे हैं जमाने में मोहब्बत वक्त कब आएगा, राहतें और भी हैं वसल की राहत के सिवा, इश्क हमें बहुत दफा हुआ जी। अगर मैंने कभी अच्छा शेर सुन लिया, कोई अच्छी गजल सुन ली, कोई खूबसूरत नात किसी से सुन ली, कहीं से किसी खूबसूरत खुशनान कारी से किरत सुन ली, तुम किसी ने अहले बैत या साहबा का बड़ा शानदार तस्करा कर दिया किसी आलिम ने, तो हम वजद में आ गए, हम उधर चले गए, हम वादतुल वजूद के लोग थे, हम जो है ना, वो ख्वाजा फरीद ने कहा था सिख किल्लत सदगत गैर दी इल्लत, इब्नुल अरबी दी रख मिल्लत, आंखों सोने फखर जहां, हम उधर ज्यादा चले गए। ये जो है ना, वो मीर तकी मीर ने कहा था, जोर जर कुछ न था तो बारे मीर, जोर जर कुछ न था तो बारे मीर, किस भरोसे पे आशनाई की। फिर उन्होंने फरमाया, फिरते हैं मीर खार कोई पूछता नहीं, इस आशिकी में इज्जत सादात भी आपको तो पूछने वाले बहुत हैं, अब भी बहुत नहीं, मोटरसाइकिल पे होने के बावजूद बहुत है। अल्लाह का शुक्र है मैं मोटरसाइकिल पे हूँ, वरना जो सोसाइटी का चलन आ रहा है मेरे ख्याल में मैं बहुत जल्द अपने पांव पर आ जाऊंगा, उस पर भी अल्लाह का शुक्र है। जिंदगी जैसी भी गुजरी अल्लाह के शुक्र के तलबगार हैं, बहुत अच्छी गुजर गई, अब भी बहुत अच्छी गुजर रही है। वो हम तो ख्वाजा फरीद के मुरीद हैं, उन्होंने फरमाया था, गिन फरीदा पंचकणी थीसी हुआ जड़ी रबगणी, ये नैना वासी हिकमणी, थी खुश फरीदा शादवल, झोंका थी से नाबादवल, मुंह झांकू ना कर यादवल, ये नैना वासी हिकमणी। शासक इलेक्शन 2024 नई क़यादत आ चुकी, हमारे 24 लाख लोगों की डिमांड्स, उनके मसाइल, उनकी मुश्किलात, उनके फ्यूचर के तकाजे, ये पूरे करने की सलाहियत रखते हैं। क्या खूब बात याद कराई आपने। जो लोग असेंबलियों में बैठे हैं, जहां लोगों को वो बता रहे हैं हम इक़्तिदार में नहीं बैठे, हम अपोजिशन में बैठे हैं, अल्लाह के करम से वो इक़्तिदार भी इंजॉय कर रहे हैं, अपोजिशन का दावा भी रखते हैं। जो लोग इक़्तिदार में हैं वो जाते हैं, वो कोशिश करते हैं भी किसी वजीर के साथ हमारा फोटो आ जाए तो वो किसी टीवी पर चैनल पे चल जाए, लोगों को पता रहे, लग जाए कि हम भी हैं। लेकिन वो नहीं है, वो समझते हैं कि हम लोगों को ये बावर करा लेंगे, नहीं है। यहां पर अजीब बात है, जो लोग इक़्तिदार में हैं वही अपोजिशन में है, न यहाँ कोई इक़्तिदार रहा, आ गया इन लड़ाई में अगर वक्त नवाज, न कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाज। शाह साहब, हम अगर हमारे नौजवान उनके रोजगार के मसाइल, सेहत के मुश्किलात, तालीम की मुश्किलात, उनको दरिया की तबाहकारियां, पूरी एक किताब है जो अल्लाह के मसाइल है, इनका क्या बनेगा। मैं अल्लाह की जात पे भरोसा रखता हूं, मुझे पूरी उम्मीद है कि हालात जितने भी मुश्किल हों जरूर अच्छा वक्त आएगा, मैं बिल्कुल भी मायूस नहीं हूं। एक वक्त आएगा, ये जो आपने बात की ना, ये जो अब जो लोग आए हैं, नौजवान क़यादत आई है, नई क़यादत आई है, इनमें नए वाली कोई बात नहीं है। कुछ लोग वो हैं जो परिपार्टीशन सियासत कर रहे हैं, उनकी तीसरी नस्लें आ गई। कुछ वो लोग हैं जो मजहबी बैकग्राउंड से गए और कहीं चले गए, फिर वो वहीं पर आ गए, उनकी भी नई नस्ल आ गई। मजीद नियाजी ने अपनी सीट रिपीट की है, वो MP रहे हैं, 2 दफा MLA रहे हैं, वो कोई नई बात ना हुई। कुछ लोग नए भी आए हैं, अल्लाह करे उन्हें मौका मिले, वो कुछ गुड डिलीवर करें। कुछ वो मेरे ख्याल में अब जो लोग इक़्तिदार में हैं वो भी अवाम से कट के जिंदगी गुजार रहे हैं, जो लोग सीनियरों से आउट हो गए वो वैसे गुस्से में हैं, वो किसी को मिलना नहीं चाहते। अब दोनों तरफ खैर ही खैर है, न जीता हुआ मिलना चाहता है न हारा हुआ मिलना चाहता है। अब लोगों के मसाइल अल्लाह के और लोग किसको मिले, लोग जो है ना एक दूसरे को मिले जी, सियासी शऊर उजागर हो, लोगों को पता हो कि हम क्या कर रहे हैं। रोजगार के मौके इस मुल्क में कम हो रहे हैं, रोज बरोज कम हो रहे हैं, और महंगाई नातवानों के निवालों पे अकाब झपट रहे हैं। जब झपटते हैं तो फिर जो है ना गरीबों का लहू शाहराओं पे बहता है। अब ऐसी वारदात हो गई है, समझ नहीं आती।
दामन पे नवाब रसूलुल्लाह खान साहब ने कहा था, दामन पे कोई दाग, दामन पे कोई दाग, न खंजर पे कोई छींक, तुम कत्ल करो हो कि करामात करो हो। वाह वाह वाह। साबिक चेयरमैन यूनियन काउंसिल जमन शाह, मैं ये जानना चाहता हूँ कि आपको हर लीडर के साथ काम करने का मौका मिला, जिला में जो पॉलिटिकल लीडरशिप है, सच्चा कौन है, कमिटेड, अब पब्लिक के साथ कमिटमेंट किसकी टॉप पर रही? वोट की हद तक सबकी कमिटमेंट अपने वोटर से, अपने सपोर्टर से जबरदस्त है जी। अगर आप मेजर इश्यूज की बात करें, डेवलपमेंट की बात करें, एम्प्लॉयमेंट की बात करें, कोई सियासी शऊर की बात करें, कोई भी सियासतदान यहाँ सिवाय एक दो के बहुत से काम करने का मौका मिला है। नए सियासतदानों में अच्छे लोग, मारी ज्यादा चलना अच्छे आदमी हैं, शहाबुद्दीन खान अच्छे आदमी हैं, तजर्बाकार लोग, लेकिन वो भी बात वहीं पर है। तो अपने वोटर से कमिटेड जरूर रहे, अपने सपोर्टर से कमिटेड जरूर रहे। अगर नौकरी आई तो उन्होंने अपने वोटर और सपोर्टर को तो खैर याद ही रखा। और मैं बड़े तल्ख तजर्बे से गुजरा हूं मलिक साहब, मेरे ख्याल में वोटर सपोर्टर को भी कुछ नहीं मिला, इन्वेस्टर्स को जरूर कुछ मिला, जिन्होंने कुछ लगाया कुछ पाया। तो नबी अकबर आबादी ने कहा था, क्या खूब सौता नकद है, इस हाथ दे उस हाथ ले। शाह साहब, जिंदगी का जो 51% है वो खवातीन है, और खवातीन हमारे जिले का सब्जेक्ट ही कोई नहीं है। उनको सिर्फ रोटी पकाने वाले शख्सियत से ज्यादा कोई अहमियत ही नहीं दी जाती। उनकी मसाइल, उनकी मुश्किलात, उनकी दुख तकालीफ, उसका मदावा तो कोई करने वाला, बोलने वाला ही कोई नहीं है, कोई बात ही नहीं होती उन पे। मेरे भाई, यहाँ जो खवातीन की जो नुमाइंदगी होती है वो बहुत कम है। आपने भी बल्दियात में भी देखा है, जिला कौंसिल में भी देखा है, वो सिर्फ सो कार्ड होती हैं। अब अल्लाह के करम से यहाँ से कोई एक बीबी स्पेशल सीट पर एमपीए भी हैं, तो अल्लाह करे वो कोई बात करे। बाकी यहाँ तो आप जो है ना, खवातीन के हकूक की बात करते हैं, जहां नादारों के हकूक की बात कोई नहीं कर रहा, खवातीन का तो वैसे भी ये बात हो चुकी। अल्लामा इकबाल ने कहा था, इस रात को औरत की बसीरत ही करे फाश, इस रात को औरत की बसीरत ही करे फाश, माजूर है मजबूर है मर्दान खिरदमंद, क्या चीज है कीमत में कमोबेश, आजादी नस्वा के जमरूद का गुलूबर। शाह साहब, पढ़ना लिखना, सुनना, बर्दाश्त करना, दलील देना माजी बन गया। जिस कश्ती के आप मुसाफिर हैं, उसकी मंजिल क्या है? उसकी मंजिल बेहतरीन है। हम अल्लाह पे भरोसा रखते हैं, हमें अपनी जमीन पर भरोसा है। देखें, ये मुल्क अल्लाह के नाम पर बनाया गया, कलमा शरीफ की बुनियाद पर बनाया गया, ये नजरियाती मुल्क है। अगर ऐसा आ गया कि कुछ लोगों ने उस नजरिए को जो है ना कैप्चर कर लिया, लेकिन ये आर्थिक चीजें हैं। अभी हमारे ये सफर को 70 साल हुए हैं, 76 साल हुए हैं, ये कौमें सदियों से बनती हैं। अल्लाह बेहतरी करेगा। हमारा तबका बिल्कुल भी मायूस नहीं है, जब जिद्दोजहद करनी है तो वो कुछ भी नहीं होगा। शाकिर शुजाबादी ने कहा था, तोरे कखें सामल गलियां दे, तोरे कखें सामल गलियां दे, सकू सांभ के रख तेरे कम आसू, तू बेशक मालिक मुल्कें दा, सकू करना वक्त तेरे कम आसू, कम कखे नाल भी पै वेंदे, सकू आठ ते कख तेरे कम आसू, सकू बाल के शाकिर हाथ से के शाला थी में लख तेरे कम आसू। हमें काम करना है, हमारा तबका भी वो है, हमें मुल्क के लिए काम करना है, बेहतरी के लिए काम करना है। आखिर आहिस्ते आहिस्ते ये शऊर आ जाएगा। लोग देखें, मैं बड़ा खुश हूं अब जो ये तब्दीली जमात इस्लामी में आई, ये हाफिज नईम साहब आए, अमीरुल अजीम साहब आए, तो ऐसे ही तमाम सियासी जमातों में आएंगी तब्दीलियां। अल्लाह बेहतरी करेगा, कुछ ना कुछ अच्छा होगा, सब बुरा नहीं होगा, अल्लाह खैर करेगा। पुलिस हमारे लिए बिल्कुल नहीं है। ये पुलिस जो है ना, हमारी पुलिस, मैं तो पुलिस के अलावा अदालती निजाम को बांगे दहल कहता हूं, ये हमारे लिए नहीं है। ये उन लोगों के लिए है जो लोग इनको भर्ती कराते हैं, इनकी पोस्टिंग कर। कोई भी एसएचओ
उस हल्के के एमपीए की मर्जी के बगैर नहीं लगता हमने ये खाक बहुत छानी है। आप तो वैसे चौकी बात मैं कर रहा हूं, मेरे ख्याल में तो अगर 2-3 एमपीए नाराज हो जाए तो एसपी भी नहीं बैठ सकता। मलिक साहब, जो लोग पोस्टिंग दिलवाते हैं, मैं किसी को टारगेट नहीं करता, किसी की बात नहीं करता, बहुत दफा ऐसा मौका आया कि जैसे डेली वेजेस पर मजदूर भर्ती होते हैं, इस तरह आपकी एसएचओ की सीटें बिकी, वो लोग पोस्टिंग के लिए भागे दौड़े। अब साफ जाहिर है, जो लोग इतने ताकतवर हैं, जो लोग पोस्टिंग करा सकते हैं, भर्ती करा सकते हैं, ये पुलिस उसके लिए, ये हमारी नहीं है, आपकी बिल्कुल भी नहीं है। जितना निचला कमजोर तबका है, पुलिस या अदालती निजाम उसके लिए नहीं। ये मैं बड़े मादरत से कहता हूं। अच्छे लोग होंगे, बहुत से अच्छे लोग होंगे, काम करना चाहते होंगे, लेकिन हमें बहुत कम मिले, बहुत कम मिले। शाह साहब, आप बल्दियाती निज़ाम का हिस्सा रहे, मगर हुकूमतों की कोशिश होती है कि बल्दियाती सिस्टम या बल्दियाती इदारे ये पनपने ना पाए। ये तयशुदा असूल है कि पावर शेयरिंग दुनिया का सबसे मुश्किल काम है। कोई भी सियासी जमात, कोई भी अवामी नुमाइंदा, कोई भी पार्लियामेंटेरियन ये नहीं चाहता कि उसकी पावर में कोई आदमी शेयर करे। हमारा जो सियासी निजाम है वो चाहता है कि अगर इफ्तिखार गिलानी सांस ले तो वो अपने एमएनए एमपी से पूछ के ले, वो ये बात कहे कि जो सुबह हवा चली थी ये इसके कर्म से चली थी, जो खेत में गला उगा है ये जनाब वो हमारे जिला अफसरान और सियासत के जो है ना उनके मेहरबानी से उगा है। तो ये तो हो ही नहीं सकता ना कि वो पावर शेयरिंग करें। साफ जाहिर है, जब वो बलदियाती इदारे आते हैं, कोई डेवलपमेंट, कोई नाली, कोई पुली, कोई सड़क, कोई कहीं ना कहीं बहस मुबाहिसा, ये उनके लिए बहुत चीजिंग होता है। अगर बलदियाती निजाम कभी भी चला है जी, तो वो फौजी दौर में चला है, आमरीयत के साय में चला है। मैं आपको हबीब जालिब का एक बड़ा खूबसूरत शेर सुनाता हूँ। उन्होंने पैरोडी लिखी थी मौला अल्ताफ सनहाली की, वो बड़ी मारूफ उनकी वो जो मुसद्दिस आली है, वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला, मुरादे गरीबों की बरमाने वाला। सही, तो उन्होंने इसकी पैरोडी की थी अयूब खान के दौर में, जब वो ये बीडी बेसिक डेमोक्रेसी का सिस्टम आया था। सही, उतरकर हजारे से पिंडी को आया, उतरकर हजारे से पिंडी को आया, जी, और एक नुस्खे बीढ़ियां साथ लाया, वो अपने पराये को खा जाने वाला। इस तरह की उन्होंने पैरोडी लिखी थी। अच्छा, तो वो बड़ी खूबसूरत पैरोडी थी। जब जालिब बड़े कैलिबर के बड़े आदमी थे, बड़े शायर थे, वो बड़े बड़े शायर थे, आदमी थे, कह सकते थे ऐसी बात। बड़े शायर थे। शाह साहब, आपसे, आपकी शख्सियत से सिर्फ मैं ही नहीं, हमारे सारे साथी पब्लिक भी मुतासर है, और आपके खूबसूरत अशार, आपका अंदाज बयान एक दिल मोह लेने वाला है। मगर प्रोग्राम की जो वुसअत है, उसका जो दामन है, वो इतना कम है कि आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होते हुए पता ही नहीं चला कि हमारे 30 मिनट पूरे हो गए। मैं आपके सामीन का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुझे बर्दाश्त कर लिया, आपका शुक्रगुजार हूँ। बहुत से सेमिनार्स पर सरकारी तकारीब में हमें बर्दाश्त नहीं किया जा सकता, तो वो जो है ना माजरत खां है, जैसे हमारा ले जाए रवैया है, जो कुछ हम जानते हैं इजहार हमारे लिए इजहार आप रखते हैं। सरमाया हैं, और हम आपके इन ख्यालात की कदर करते हैं कि एक सियासी कारकुन अपने ख्यालात जो है वही उसका सरमाया होता है, और उसका इजहार होना चाहिए। आज जो लोग नजरिए की बजाय शख्सियात से जुड़ रहे हैं, और आपने भी क्या खूब कहा कि लोग करोड़पतियों से जुड़ रहे हैं, नजरिए से टूट रहे हैं। तो ये लोग अगर नजरिए से जुड़ेंगे, अपनी धरती से जुड़ेंगे, तो यकीनी तौर पर फिर उसमें कोई नई खैर बरामद होगी। सरवर करबलाई ने कहा था, क्या कहा था? यूसुफ से, वाह! यूसुफ से हर कोई खरीदर को ना उलरे, यूसुफ से हर कोई हर कोई खरीदर को ना उलरे, विकदे हैं तो विक वैन है बेदाम आसान। वाह वाह वाह! माना हमारी जात में सौएब है मगर बिकते नहीं, खुदा की कसम हम गरीब हैं। हम गरीब लोग। क्या से बहुत शुक्रिया, आपका बहुत आप शुक्रिया। तशरीफ लाए, आपने अपने ख्यालात से हमारे दोस्तों को नवाजा, अपने खूबसूरत अशार से, अंदाज बयान से, अपने तखय्युल से, अपने प्रोग्राम से, लबो लहजे से। फ्रेंड्स, सैयद इफ्तिखार हुसैन शाह गिलानी साहब, निसफ सदी का यह किस्सा सियासी मैदान में, इल्मी मैदान में, कारोबारी अंदाज में, हर जगह हमें एक मुतहर्रिक सियासी कारकुन नजर आता है।
اور صرف یہی نہیں بلکہ آپ کے سینے میں ایک علمی اور ادبی کارکن بھی چھپا ہوا ہے جو وقتاً فوقتاً اظہار بھی کرتا ہے۔ زندگی کا کوئی شعبہ ہو، سید افتخار حسین شاہ گیلانی صاحب اپنی موجودگی کا بھرپور اظہار کرتے ہیں۔ آپ کا شکریہ۔ رانا سلطان محمود اختر صاحب نے آپ کے لیے خوبصورت پیغام بھیجا ہے۔ سلمان خان ایڈوکیٹ صاحب نے آپ کے لیے خوبصورت پیغام بھیجا ہے۔ آپ کے فرزند ارجمند نے بھی آپ کے لیے خوبصورت پیغام بھیجا ہے۔ دیگر بہت ساری شخصیات نے آپ کے لیے آپ کو پسند کیا ہے۔ اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو میں معذرت طلب کرتا ہوں۔ وہ کلیات اقبال پر لکھا ہوا ہے، پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر، پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر، مرد ناداں پر کلام نرم و نازک بے اثر۔ بہر علامہ اقبال کے اشعار ہوں یا غالب کے یا دیگر شعراء کے، سرائکی شعراء کے، ان کا وسیع ذخیرہ شاہ صاحب کے سینے میں بند ہے۔ کسی دن ہم شاہ صاحب سے ٹائم لیں گے اور ان سے صرف اس دن شعر سنیں گے ضرور فرینڈز۔ آپ کا بہت شکریہ۔ پروگرام اگر آپ کو پسند آیا ہو تو لیا ٹی وی ایچ ڈی کی نشریات کو، اس کے پیج کو ضرور فالو اور لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، کامنٹس کیجیے گا، تاکہ ہمیں آپ کی آراء کی روشنی میں آنے والے پروگراموں کو مزید بہتر اور خوبصورت بنانے میں مدد مل سکے۔ اس وقت پروگرام کا وقت ختم ہوا۔ پروگرام پروڈیوسر عبدالرحمان فریدی اور اپنے میزبان مقبول الہی کو اس خواہش اور اس دعا کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ جہاں بھی ہوں اپنے حصے کی شمع جلاتے رہیں۔ اللہ نگہباں۔ ٹھیک ہے، ختم تھی فرید صاحب۔